अस्सलामुअलैकुम बुज़ुर्गों, भाइयों, बहनों। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी की दास्तान। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। आपने बचपन ही से अपने चचा की सोबत इख्तियार की और उनके साथ अल्लाह की इबादत और तौहीद के रास्ते पर चलने लगे। बचपन में आपको इल्म और हिकमत की दौलत हासिल हुई और आपके दिल में अल्लाह के खौफ और मोहब्बत की बुनियाद मजबूत हो गई। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाने लगे, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले उनका साथ दिया। वो अपने चचा के मिशन में शरीक होकर लोगों को हक़ की दावत देते और बुराई की तरफ जाने वाले रास्ते से रोकने की कोशिश करते। अल्लाह ताला ने उनकी मेहनत और ईमानदारी को पसंद फरमाया और उन्हें नबूवत से नवाजा ताकि वो अपनी मखसूस कौम को हदायत दें। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम दरियाए उर्दन के किनारे आबाद थी, जिसे आज हम बहरे मरदार के इलाके के तौर पर जानते हैं। ये लोग न सिर्फ बुत परस्ती में डूबे हुए थे बल्कि अपनी फहाशी और बेहयाई में भी दुनिया में मशहूर थे। उनकी सबसे बड़ी बुराई ये थी कि वो मुर्दों के साथ बदकारी करते थे और औरतों की तरफ रुजू करने के बजाय अपने ही जिन्स के साथ नाजायज़ तल्लुकात इख्तियार करते थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बहुत शफ़क़त और मोहब्बत के साथ नसीहत की। आपने फरमाया, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो और बेहयाई से बचो। तुम्हारी ये हरकतें न सिर्फ शर्मनाक हैं बल्कि अल्लाह के नज़दीक बहुत बुरा अमल है। औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिश पूरी करना हराम है। लेकिन कौम लूत ने आपकी बातों को नज़रअंदाज किया। वो आपका मजाक उड़ाते और कहते, ए लूत, हमें तुम्हारी नसीहतों की ज़रूरत नहीं। अगर तुम्हें अच्छाई की तलाश है तो हमारे साथ मत आओ। वो दिन ब दिन अपनी बुराइयों में गर्क होते गए और हर नसीहत को नज़रअंदाज किया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बार बार डराया और अल्लाह के अज़ाब की तनबीह दी। आपने फरमाया, अगर तुम बाज ना आए तो अल्लाह ताला तुम पर अज़ाब नाज़िल फरमाएगा और तुम्हारा अंजाम बहुत बुरा होगा। मगर वो अपनी ज़िद पर कायम रहे और अपने गुनाहों में लगे रहे। वक्त गुज़रता गया और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के सब्र का इम्तिहान बढ़ता गया। वो दिन रात अपनी कौम को हक़ की तरफ बुलाने में लगे रहे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उन पर रहम फरमाया और फरिश्तों को भेजा जो इंसानी शक्ल में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास आए। ये फरिश्ते मेहमान के रूप में आए ताकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को एक बड़ा इम्तिहान दिया जा सके। जब कौम के बदकार लोग हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के दरवाज़े पर जमा हुए और मेहमानों तक पहुँचने की कोशिश की, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, ये मेरे मेहमान हैं, अल्लाह से डरो और मुझे रुस्वा न करो। लेकिन वो लोग न माने। वो दिन और रात बुराई में डूबे रहे और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को तंग करते रहे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इंतहाई सब्र और अल्लाह पर भरोसे के साथ हुक्म अल्लाह के इंतज़ार में सब्र किया। फरिश्तों ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को बताया कि रात के वक्त अपने अहले ईमान के साथ निकल जाएं और पीछे ना देखें। अल्लाह का हुक्म था कि उनकी बीवी पीछे रह जाएगी क्योंकि वो काफरों में शामिल थी और दिल से ईमान नहीं लाई थी। रात के वक्त अल्लाह ताला ने अज़ाब नाज़िल किया। ज़मीन लर्ज़ उठी और एक खौफनाक चीख के साथ बस्ती को उल्टा दिया गया। ऊपर से पके हुए पत्थरों की बारिश बरसाई गई जो हर बुराई करने वाले को निशाना बनाती गई। यूं कौम लूत सफ़ाए हस्ती से मिट गई और उनकी बस्ती वीरान हो गई। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और उनके अहले ईमान महफूज रहे और अल्लाह ने उन्हें नजात दी। ये वाक़या हमें ये सबक देता है
کہ اللہ کی نافرمانی کرنے والی قومیں ہمیشہ برباد ہوتی ہیں، اور جو لوگ ایمان اور پاکیزگی اختیار کرتے ہیں اللہ انہیں بچا لیتا ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی زندگی بھر اللہ کی عبادت کی اور لوگوں کو حق کی دعوت دی۔ انہوں نے کبھی اپنے لوگوں کے بدکار اعمال کو نظر انداز نہیں کیا، بلکہ ہمیشہ ان کو سدھارنے کی کوشش کی۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ایمان والوں کو کبھی ہار نہیں ماننی چاہیے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا ذکر کیا اور فرمایا کہ یہ لوگ اپنی برائیوں میں حد سے گزر گئے تھے۔ یہ ہمارے لیے ایک عبرت ہے کہ جو لوگ اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں اور فطرت کے خلاف عمل کرتے ہیں ان کا انجام تباہی ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ انسان کو اپنے دل کی پاکیزگی اور عمل کی صفائی پر ہمیشہ دھیان دینا چاہیے۔ اگر قومیں بے حیائی اور گناہ میں ڈوب جائیں تو اللہ کا عذاب ان پر نازل ہوتا ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے ساتھ صبر اور استقامت کی مثال قائم کی۔ وہ دن رات اللہ کی عبادت اور نصیحت میں مشغول رہے۔ یہ ایک سبق ہے کہ مومن کو برائی کے خلاف ہمیشہ ڈٹے رہنا چاہیے، چاہے وہ کتنا بھی کمزور نظر آئے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے گناہوں اور بے حیائی کو دیکھ کر بہت دل برداشتہ محسوس کیا۔ وہ اکثر تنہائی میں اللہ کے حضور دعا کرتے اور روتے کہ اے میرے رب، میں نے اپنی قوم کو حق کی طرف بلایا، میں نے انہیں نصیحت کی مگر وہ باز نہیں آئے۔ اگر تو چاہے تو انہیں اپنی حرکتوں سے ہٹا دے اور مجھے اور میرے اہل ایمان کو محفوظ رکھ۔ یہ منظر اس بات کا ثبوت ہے کہ ایک نبی ہمیشہ اپنے لوگوں کی بھلائی چاہتا ہے، چاہے وہ لوگ اس کی نصیحت کو قبول کریں یا نہ کریں۔ حضرت لوط علیہ السلام کے دل میں اپنے لوگوں کے لیے محبت اور خوف خدا دونوں موجود تھے۔ یہی نہیں نبی ہونے کی ایک خاصیت ہے، جب اللہ تعالیٰ نے عذاب نازل کرنے کا فیصلہ کیا تو رات کے وقت بستی کے باشندے اپنے گناہوں میں مصروف تھے اور ہر طرف فحاشی اور بے حیائی کا عالم تھا۔ زمین کے زلزلے کے ساتھ اوپر سے پتھروں کی بارش شروع ہوئی اور ہر طرف چیخ و پکار گونجنے لگی۔ لوگ اپنی زندگی بچانے کے لیے دوڑتے اور کہیں چھپنے کی کوشش کرتے مگر اللہ کی قدرت سے بچ نہیں سکے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے اہل ایمان کے ساتھ دعا کرتے ہوئے نکلے۔ ان کے دل میں خوف اور امید دونوں تھے۔ یہ لمحہ ایک ایسا تاریخی واقعہ بن گیا جس کی مثال دنیا میں ہمیشہ یاد رکھی جائے گی تاکہ ہر انسان اللہ کی طاقت اور عذاب سے خبردار رہے۔ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے اور ساتھی نبی تھے۔ 2 اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک گمراہ قوم کی طرف بھیجا جو بے حیائی اور بدکاری میں مبتلا تھی۔ 3 قوم لوط مردوں کے ساتھ بدکاری کرتی تھی اور عورتوں کو چھوڑ کر ناجائز تعلقات اختیار کرتی تھی۔ 4 حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو نصیحت کی اور اللہ کی عبادت کی دعوت دی۔ 5 قوم نے آپ کی بات نہ مانی اور آپ کا مذاق اڑایا۔ 6 حضرت لوط علیہ السلام بار بار اللہ کے عذاب کی تنبیہ دیتے رہے۔ 7 اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے جو حضرت لوط علیہ السلام کے مہمان بن کر آئے۔ 8 حضرت لوط علیہ السلام اور اہل ایمان رات کے وقت بستی چھوڑ کر نکل گئے، ان کی بیوی پیچھے رہ گئی۔ 9 اللہ کا عذاب نازل ہوا، زمین لرز اٹھی اور اوپر سے پکے ہوئے پتھروں کی بارش ہوئی، قوم مکمل طور پر ہلاک ہو گئی۔ 10 یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ بے حیائی اور گناہ قوموں کی تباہی کا سبب بنتے ہیں اور ایمان والوں کو اللہ کی حفاظت حاصل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب، میرے ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کرنا
مت بھولیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔